औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हसीब अहमद खान और फ्रीलांसिंग विद हसीब यूट्यूब चैनल में आपको वेलकम करता हूँ। आज मैं एक बार फिर यूनिवर्सिटी ऑफ मियाँवाली की ई-रोज़गार लैब में मौजूद हूँ और आज मेरे साथ हमारी मैम मुक़द्दस अमीर मौजूद हैं, जिनका फ्रीलांसिंग और एसईओ एंड ब्लॉगिंग में 13 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस है और ये ई-रोज़गार सेंटर मियाँवाली में यूनिवर्सिटी ऑफ मियाँवाली में एज अ ट्रेनर एसईओ एंड ब्लॉगिंग एंड फ्रीलांसिंग का कोर्स करवा रही हैं और इनसे काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है वो मुफीद होकर काफ़ी अच्छा बिज़नेस भी रन कर रहे हैं और अपनी फ्रीलांस मार्केट में जो है काम कर रहे हैं। मैंने भी फ्रीलांसिंग का कोर्स मैं मुक़द्दस अमीर से ही किया था और आज इस वीडियो बनाने का मकसद और पॉडकास्ट रिकॉर्ड करने का मकसद जो है कि हमारी जो बहनें हैं, जो माएँ हैं, जो कि फ्रीलांसिंग को स्टार्ट करना चाहती हैं, उनको कौन कौन सी मुश्किलात पेश आती हैं और वो किस तरीके से इसको अपने लिए फ़ायदेमंद बना सकती हैं। तो अगर आप जो है किसी ऐसी फैमिली से बिलोंग करती हैं जिनमें मतलब फ्रीलांसिंग या ऑनलाइन फील्ड में आप काम करना चाहती हैं और आपको मुश्किलात हैं, तो ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसमें मैं मुक़द्दस से जो है कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स जो है जानने की कोशिश करेंगे और वो कुछ आपको ऐसी बातें जो है बताएंगी जिन पर आप अमल करके अपनी फ्रीलांसिंग कैरियर का आगाज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं मैम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने हमें टाइम दिया और हमारे यूट्यूब चैनल की पॉडकास्ट रिकॉर्ड करने का मौका दिया। तो सबसे पहला क्वेश्चन मैम ये है कि हमारी जो माएँ बहनें हैं फ्रीलांसिंग को स्टार्ट करना चाहती हैं, वो बेसिक स्टेप्स कौन से हैं जिन्हें वो करके फ्रीलांसिंग में आ सकती हैं? अच्छा, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगी कि हमारी जो फ़ीमेल हैं उनको सबसे बड़ी मुश्किल हमारा माशरा ही उनके लिए है। इसको ओवरकम करना उनके लिए जो है ना सबसे बड़ा एक स्टेप होता है। सबसे पहले आप ख़ुद को यकीन करवा लो कि आप किसी से कम नहीं हो। आप कर सकते हो, अपना गोल सेट कर लें कि भाई मैंने ये चीज़ अचीव करनी है। आप अपना एक करियर बना लें। आपको हमारे मियाँवाली में अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम है, सिर्फ एक टीचिंग की मेरे ख्याल से यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है जो फ़ीमेल के लिए एक अच्छी समझी जाती है कि उसमें जा सकते हैं। लेकिन मेरे ख्याल से टीचिंग से ज़्यादा जो है वो अच्छा आप लोगों के लिए फ्रीलांसिंग है। टीचिंग में तो फिर भी आपको बाहर जाना पड़ेगा, वहाँ पर आप को काफ़ी टाइम स्पेंड करना पड़ता है, लेकिन फ्रीलांसिंग में आप घर बैठे अच्छा कमा सकते हो। चाहे फ्रीलांसिंग ये नहीं है कि भाई आप आज शुरू किया और कल आपके जो है डॉलर आने लगे। एक चीज़ तो ये आपने क्लियर रखनी है, कंसिस्टेंट आपने रहना है। सबसे पहले ख़ुद को ये करो कि आप गोल सेट करो और दूसरा आप जो है वो कंसिस्टेंट हो जाओ, मेहनत करो, आप दिन रात लगे रहो। मैंने जो फेस किया था ना, मैंने भी यही चीज़ें फ़ेस की थी। मेरा स्टार्ट 2010 से था और मैंने यही चीज़ें फ़ेस की थी और मैंने 2 साल के बाद 100 रुपये कमाया था और कंसिस्टेंट रहने की बेस पे ही आज मैं यहाँ पर हूँ। अगर मैं वहाँ पर छोड़ देती तो आज मैं इस मकाम पे ना होती। मुझे भी यही मसले आए थे और मैं तो फिर मियाँवाली के भी आगे एक गाँव से हूँ, तो वहाँ भी यही मसले होते थे। टाइम मैनेज करना पड़ेगा आप लोगों को। मैंने जो टाइम मैनेज किया था वो इस तरह से होता था, फैमिली को टाइम देना, घर को टाइम देना, और जब सब लोग सो जाते थे ना तब मैं अपना काम करती थी। क्योंकि आप लोग लड़कियाँ ख़ास तौर पर अच्छे से जानते होंगे कि अगर लैपटॉप और मोबाइल आप ज़्यादा यूज़ कर रही हैं तो आपको अच्छा नहीं समझा जाएगा। अभी तक ये चीज़ हमारे अंदर है, कॉन्सेप्ट है कि एक लड़की अगर मोबाइल सबके सामने यूज़ कर रही है तो ये उसने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया है। लड़का बेशक यूज़ करेगा, उसे कोई कुछ नहीं कहेगा, वो ऊँचे गाने लगा के बैठ जाए, कोई कुछ नहीं कहेगा, लेकिन लड़की अगर अपने काम के लिए, अपने फ़ायदे के लिए या कोई अच्छी चीज़ करने के लिए भी कर रही है ना तो उस पर नेगेटिव कमेंट्स किए जाएंगे। मैंने भी ये चीज़ें फ़ेस की थी, तो उसका हल मैंने ये निकाला था कि मैं ना जब सब सो जाते थे तो तब अपना काम करती थी। आप लोग भी इस तरह से टाइम मैनेज करेंगे। काफ़ी सारी बच्चियाँ आती हैं कि फ़ेसबुक अलाउ नहीं है, हम लोग जो है मोबाइल यूज़ नहीं कर सकते, हमारे पास लैपटॉप नहीं है। तो आपको थोड़ा बहुत ना स्ट्रगल करना पड़ेगा, अपने लिए ख़ुद ये स्टेप लेने पड़ेंगे। अपनी फैमिली को कन्विंस करें और बच्चियों को आप लोग, उनके पेरेंट्स से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि आप उनको कम ना समझें। मैंने जो स्ट्रगल किया है ना, ठीक है मैंने टाइम मैनेज किया, सब कुछ किया, लेकिन मेरे साथ मेरे पेरेंट्स की सपोर्ट थी। उनके बगैर मैं ये काम नहीं कर सकती थी। तो आप लोग अपने जो है वो बच्चियों पे यकीन रखें, उनको आप रिसोर्सेज प्रोवाइड करें और वो इंशाल्लाह आपके जो है वो नाम रोशन ही करेंगे। वो कुछ ऐसा नहीं करेंगी कि आपके जो है इज़्ज़त पे बात है। जी माशाल्लाह, बहुत अच्छे तरीके से मैम ने जो है ब्रीफ किया। और मैम जैसे अभी आपने बात की है कि हम मियाँवाली से बिलोंग करते हैं और स्पेशली बॉयज़ के लिए इतना इशू नहीं है कि वो लैपटॉप या मोबाइल यूज़ करें, तो लड़कियों के लिए और औरतों के लिए मोबाइल यूज़ करना या लैपटॉप यूज़ करना, इसमें थोड़ी सी मतलब उन्हें जो है मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो आप एज अ फ्रीलांसर, आपका माशाल्लाह से 10 से जो है 13 ईयर्स का एक्सपीरियंस है, आप क्या समझती हैं कि जब से कोरोना के बाद फ्रीलांसिंग कैरियर पाकिस्तान में आया और उसके बाद स्पेशली हमारे मियाँवाली जैसे एरियाज़ और इन जैसे अंडर कवर एरियाज़ में फ्रीलांसिंग ने कम्युनिटी को किस तरह चेंज किया और ख़वातीन के लिए स्पेशली कौन कौन से मौक़े हैं जो कि आप समझती हैं कि इनको मज़ीद बेहतर से बेहतर तर होना चाहिए?
अच्छा, कोरोना में काफ़ी सारी अवेयरनेस आई थी ऑनलाइन फील्ड के मामले में, क्योंकि वाइद फ्रीलांसर्स ही थे जिनकी अर्निंग स्लो नहीं हुई थी, इनफैक्ट ज़्यादा हो गई थी। बहुत सारे बिजनेस जो है वो ऑनलाइन मूव कर गए थे, तो उस बेस पे अर्निंग इंक्रीज़ हुई थी। लेकिन यहाँ पर भी मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी, वो ये है कि आप ना किसी एक प्रोजेक्ट पे बिल्कुल ना चिपक जाओ। कि अगर आपकी अर्निंग स्टार्ट हो रही है ना, तो अपना प्लान बी रेडी रखें, अपना बैकअप रेडी रखें। कोरोना में भी ये चीज़ फ्रीलांसर्स के साथ भी हुई थी। जो लोग सिर्फ एक ही चीज़ पे थे, जैसे डाटा एंट्री पे काफ़ी लोग काम कर रहे थे, तो कुछ बिजनेस बंद हो गए थे, तो उनके प्रोजेक्ट्स ख़त्म हो गए थे। उन्होंने भी जो है वो ऑनलाइन काम करवाना बंद किया था। तो बहुत सारे लोगों का इशू ये हुआ था कि उनकी जो है ना अर्निंग ख़त्म हो गई थी। इवन ये हो गया था कि किचन मनी भी वो अर्न नहीं कर पा रहे थे। तो आप लोग ये ना समझें कि अगर एक प्रोजेक्ट आपका चल रहा है, एक क्लाइंट आपके पास है, तो वो लाइफ टाइम रहेगा। फ्रीलांसिंग में जो सबसे एक नेगेटिव पॉइंट है ना, ये कंसिस्टेंट नहीं है। आज आपके पास ऑर्डर है, पॉसिबल है कि कल आपके पास ऑर्डर्स ना हो। तो ये चीज़ कोरोना में ना ज़्यादा क्लियर हुई थी कि फ्रीलांसिंग में भी ये इशू आ सकता है कि आप कभी बिल्कुल ही ज़ीरो हो जाएं। वरना नॉर्मली ये समझा जाता है कि प्रोजेक्ट चल रहा है, ये चलता ही रहेगा। तो इसमें भी अप एंड डाउन है। बट कोरोना की वजह से काफ़ी सारे जो है इसमें अवेयरनेस आई थी। हमारे मियाँ वाली में बहुत ज़्यादा, ये अब काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट बन गए हैं, बच्चे यहाँ पर अच्छा कमा रहे हैं, सीख रहे हैं। तो यहाँ पर अब पेरेंट्स को भी चीज़ें समझ आ रही है। इवन मेरे स्टूडेंट्स जो है वो 50-60 ईयर्स के भी हैं, मुझसे ज़्यादा एज में हैं। तो लोगों को इस चीज़ की समझ आ गई है कि भाई ये एक अच्छी चीज़ है और ये हम कर सकते हैं। पहले तो इसको ये समझा जाता था कि ये फ्रॉड है, या ऑनलाइन जो भी काम कर रहे हैं ना, वो पता नहीं कोई 2 नंबर तरीके से पैसा आ रहा है। तो कोरोना के बाद जब लोगों ने ये चीज़ें देखी, उन्होंने एक्सप्लोर किया खुद से, तो फिर ये जो है ना उन्हें समझ आई कि अच्छा नहीं, ये वाकई कोई काम होता है। बिजनेस जब प्रॉपर मूव हो, पाकिस्तान में बिजनेस ऑनलाइन मूव हुए थे, तो वहाँ पर फिर लोगों को काफ़ी ज़्यादा समझ आई थी। हमारे मियाँ वाली में भी काफ़ी सारी आवाम जो है वो अब इस चीज़ से अवेयर है और इसमें पार्टिसिपेट कर रही है और काफ़ी अच्छे तरीके से जो है कमा भी रहे हैं अच्छे से। जी, तो मैम काफ़ी अच्छे तरीके से आपने ब्रीफ किया कि मियाँ वाली में इस तरह मज़ीद किस तरह बेहतरी आ सकती है फ्रीलांस की कैरियर को लेके। तो अब एक क्वेश्चन मैं यहाँ पर आपसे करना चाहता हूँ, जैसा कि बॉयज़ हैं वो किसी भी इंस्टीट्यूट को विज़िट करके अपना मतलब गोल सेट कर सकते हैं कि हमने कौन कौन से कोर्सेज जो हैं करने हैं। अब गर्ल्स के लिए जो इशू है कि वो बार बार किसी भी इंस्टीट्यूट को बार बार विज़िट भी नहीं कर सकती, और उनके जहन में मेन क्वेश्चन होता है कि चलें फ्रीलांसिंग तो हम करेंगी, लेकिन कौन सी ऐसी स्किल्स हैं जिस पर हम घर बैठे ऑनलाइन सीख भी सकती हैं और वो स्किल पर हम काम करके एक अच्छी इनकम भी जनरेट कर सकती हैं। तो आप गर्ल्स को स्पेशली बताएं कि वो कहाँ से सीखें और कैसे सीखें। अच्छा, सबसे पहले तो ये हमारे जो मेल डोमिनेट सोसाइटी है ना, इसका इशू ये है कि गर्ल्स को आप लेके ही नहीं जाते। क्यों नहीं लेके जाते? हमारे पास अक्सर एडमिशन आते हैं ना, बहन के एडमिशन के लिए आए हैं, बेटी के एडमिशन के लिए आए हैं, तो हम सजेस्ट करें कौन सा कोर्स करना है। मसला क्या आता है कि हम सजेस्ट नहीं कर सकते। जब तक हम बच्चे से बात नहीं करेंगे, हमें क्या पता कि उसका माइंडसेट क्या है, वो कितना चीज़ों को पिक कर रहा है। तो इसमें बड़े मसले आते हैं। आप उनको साथ लेके जाएँ, उनकी बेहतरी भी उसी में है। और ऑनलाइन सीखने का थोड़ा सा मैं इसके अगेंस्ट हूँ, रिकमेंड ज़्यादा नहीं करती। क्यों नहीं करती? एक तो हमारे मियाँ वाली में इंटरनेट का इतना इशू है। आप अगर देखें यहाँ पर हर दूसरे दिन इंटरनेट बंद होता है, स्लो होता है। गांव अगर है तो उसमें तो वैसे इंटरनेट जो है वो 3GB नहीं होगा, तो वहाँ पर इंटरनेट की इशूज़ आते हैं। दूसरा, बच्चे क्या करते हैं कि घर बैठ के जब क्लासेस लेते हैं ना, वो बैठे होते हैं घर वाले माहौल में। सुकून से वो रज़ाइयों में बैठे हैं और क्लास ले रहे हैं, या मोबाइल पे ले रहे हैं, या शोर शराबा चल रहा है, तो वो एक क्लास वाला माहौल नहीं होता। उसमें वो चीज़ें सीख नहीं पाते उसमें वो। और फिर मसला ये आता है कि पता नहीं टीचर ने क्या बोला है, वर्ड जो है उसने बोला है तो वो समझ नहीं आया, इंटरनेट की वजह से, किसी भी वजह से, शोर की वजह से उसे समझ नहीं आया, तो फिर वो उसका जो है ना नुकसान है। फिर क्वेश्चन पूछना है, अगर कमेंट में पूछना है, लिख के पूछना है, क्वेश्चन पूछने तक जो है ना ट्रेनर काफ़ी कुछ आगे पढ़ा गया होगा। अब जो उसने पढ़ा लिया वो क्वेश्चन लिखते लिखते वो भी मिस हो गया। जब ट्रेनर के पास क्वेश्चन पहुंचेगा तो ट्रेनर आगे पढ़ा चुका होगा, उसे समझ नहीं आएगी कि भाई ये अब क्वेश्चन कहाँ से आया है, किस चीज़ की बात हो रही है। फिर उसे वापस जाना पड़ेगा, वो रिपीट करेगा, तो वो एक चीज़ ना मिक्स ही हो जाती है। तो इसलिए ऑनलाइन जो है वो मैं इतना रिकमेंड नहीं करती, फ़िज़िकल ज़्यादा रिकमेंड किया जाता है। क्लास वाला माहौल था। इवन मैं अपनी कज़न्स को अगर करवाना है तो मैं उनको यहीं लेके आती हूँ कि भाई आप प्रॉपर क्लासेस लो और फिर आप ये सीख सकती हैं। अगर फिर भी किसी का मसला है वो नहीं आ सकते, तो फिर उनके लिए यही है कि आप ख़ुद को एक्सप्लोर करें। आप जो है वो यूट्यूब से हेल्प लें। आप बाकी जो आपकी जान पहचान में, अब तो फ्रीलांसर्स मेरे ख्याल से हर घर में कोई ना कोई किसी ने तो कोर्स किया ही होगा। हमारे पास इतने सारे बच्चे आते हैं, तो आप अपने फेलोज़ वगैरह को, अपने फ्रेंड्स को कांटेक्ट करें, उनमें से किसी की हेल्प लें, या फिर आप जो है यूट्यूब बेस्ट ऑप्शन है, उसको एक्सप्लोर करें। और यूट्यूब पर सिर्फ व्लॉग और ड्रामे नहीं देखने, कुछ अच्छा भी आप लोग वहाँ से सीख सकते हैं। काफ़ी सारे अब चैनल्स आ गए, इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी प्रोवाइड करते हैं, तो वहाँ से आप सीखें। हसीब के चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो, ये आपको इन्फॉर्मेशन देता रहता है। जो कुछ नया सीखता है ये वहाँ पर अपलोड करता है, आप वहाँ से काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। और मैम काइंडली एक छोटा सा एक और क्वेश्चन भी है, एक रिक्वेस्ट भी है कि उन लोगों को, उन ख़वातीन को जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं,
ان سکلز کے بارے میں بتا دیں تاکہ وہ اگر وہ آن لائن سیکھیں یا کورسز کرنا چاہ رہے ہیں تو ان سکلز کا ان کو نالج ہو کہ یہ سکلز ہیں اور ان کی آگے ڈیمانڈ بھی ہے اور یہ سکلز آپ سیکھ کے ایک اچھی انکم جنریٹ کر سکتے ہیں. اچھا، لڑکیوں کے لیے دیکھو آپ لوگ کو کوکنگ ویسے ہی آتی ہے تو آپ لوگ کوکنگ کو ہی لے سکتے ہو. کوکنگ کی اتنی ڈیمانڈ ہے، ریسیپیز آپ لوگ لکھ کے دے سکتے ہو، ریسیپیز کی ویڈیوز بنا کے دے سکتے ہو. اس پہ آپ بلاگ بھی سٹارٹ کر سکتے ہو، بٹ وہ تھوڑا ویڈیو انٹینٹ میں آ جاتا ہے تو تھوڑا اس میں ٹف ہو جاتا ہے. لیکن آپ اسے سٹارٹ لے سکتے ہو، آپ کافی کچھ جو ہے وہ سیکھ جاؤ گے. ایون آپ اپنا آپ ولاگز دیکھ رہے ہوتے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتا ولاگ دیکھ کے آپ لوگ کرتے کیا ہو، اس سے سیکھو. وہ جو آپ کو سکھا رہے ہیں ان میں سے آپ اپنے پہ کیا امپلیمنٹ کرو، آپ اس سے خود کیا فائدہ اٹھا رہے ہو. صرف یہ نہیں کہ آپ کے پاس فری ٹائم ہے اور آپ نے جو ہے آپ ویڈیوز کے ولاگ دیکھتے ہو، آپ دیکھو کہ وہ کس طرح کی ویڈیوز بنا رہے ہیں، وہ کیسے کما رہے ہیں، آپ بھی ویسی ویڈیوز بنا کے کما سکتے ہیں. ولاگنگ سٹارٹ کر سکتے ہیں آپ لوگ. کانٹینٹ رائٹنگ میں بچیوں کو بہت زیادہ ریکمینڈ کرتی ہوں کیونکہ بچیاں کی رائٹنگ پاور ہوتی ہے، وہ لکھ لیتی ہیں، وائس سے بہت اچھا لکھتی ہیں، تو وہ اس پہ فوکس کر سکتے ہیں. وہ کچھ بھی ایسے وغیرہ گھر میں بیٹھ کے لکھو، آپ کو کوئی بھی ٹاپک ملتا ہے اس پہ آپ لکھنا سٹارٹ کر دو. اس کے علاوہ سب سے آسان چیز ہے آپ کینوا کو ایکسپلور کر لو. ایک ٹول ہے جس میں بنے بنائے ٹیمپلیٹس پڑے ہیں اور وہاں سے آپ جو ہے اس کو ایزیلی ایکسپلور کر سکتے ہو. اس میں آپ نے صرف تھوڑا سا دیکھنا ہے کہ میں نے چیزیں ایڈجسٹ کیسے کرنی ہے. اس کے علاوہ اس میں کچھ بھی نہیں ہے. کینوا صرف آپ گوگل پہ اگر آپ کو نہیں پتہ کینوا کیا ہے، سمپل گوگل سے پوچھیں بھائی کینوا کیا ہے، یوٹیوب والوں سے پوچھیں، وہ آپ کو پورا ٹیوٹوریل بتائیں گے. حسیب کے چینل پہ آئی تھنک ویڈیو ہوگی بھی صحیح، تو وہاں سے آپ سیکھ سکتے ہیں. اور وہ کافی ڈیمانڈ میں ایک چیز ہے سوشل میڈیا مینجمنٹ. میں اپنے ہر بیچ میں بچوں کو سمجھاتی ہوں کہ سوشل میڈیا مینجمنٹ کی ڈیمانڈ کبھی ختم ہی نہیں ہونی. ہر بزنس کو اس کی ضرورت ہے، ہر انسٹیٹیوٹ کو اس کی ضرورت ہے. تو آپ وہ سیکھ کے جو ہے بزنس سوشل میڈیا مینیجر کے طور پہ آپ کام کر سکتے ہیں. جی تھینک یو سو مچ. اب میرے خیال میں ان خواتین کو یا ان بگنرز کے ذہن میں یہ کویسچن نہیں ہوگا کہ ہم نے کون سی اسکلز میں جانا ہے، اور اسپیشلی گرلز کے یہ کویسچن جو ہے کور ہو چکے ہوں گے. میم ایز اے فری لینسر اور ایز اے SEO اینڈ بلاگنگ ایکسپرٹ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، کیونکہ دیکھیں اب معاشرے میں ہم کوئی بھی کام سٹارٹ کرتے ہیں اس کے پازیٹیو اسپیکٹ بھی ہوتے ہیں اور نیگیٹو بھی. تو اب کوئی بگنر جو ہے سٹارٹ کرنے لگتا ہے بلاگنگ یا SEO اینڈ بلاگنگ یا فری لینسنگ کیریئر، اسے کافی سارے لوگ کہتے ہیں یار اس کا تو اسکوپ ہی نہیں آگے. تو اسکوپ کے حوالے سے اسپیشلی SEO اینڈ بلاگنگ کے اس کے حوالے سے تھوڑا بتا دیں تاکہ ایک ذہن میں جو ڈر ہوتا ہے بگنرز کے وہ نکل جائے. اچھا، SEO بلاگنگ کا اسکوپ کبھی ختم نہیں ہونا. کافی پروپیگنڈا کیا گیا AI کے بعد کہ بلاگنگ تو ختم ہو گئی ہے. وہ پروپیگنڈا بھی اب ختم ہو گیا. جن کا تھوڑا ایکسپیرینس ہے نا SEO بلاگنگ میں، ان کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. اگر کانٹینٹ رائٹر بھی اب ہائر کیا جاتا ہے نا تو سب سے پہلے یہی چیز کہی جاتی ہے کہ بھائی آپ کا AI کانٹینٹ نہیں ہونا چاہیے. کوئی بھی ٹول، کوئی بھی چیز انسان کو ریپلیس نہیں کر سکتی. آپ اس کو اپنی بہتری کے لیے یوز کر سکتے ہو. آپ خود کو اپڈیٹ کر لو، آپ وہ چیزیں سیکھ لو. اب لوگ ہائر کر رہے ہیں AI ٹولز کو یوز کرنے کے لیے. بھئی ہمیں بندے چاہیے جو اس کو اچھے سے یوز کر سکتے ہو. اگر AI بھی ہے تو آپ کو یوز کرنا آنا چاہیے. تو یہ چیزیں جو ہے نا آپ چھوڑ دو کہ بھئی اس کا سکوپ نہیں ہے یہ وہ. اور SEO کا سکوپ کیسے کم ہو سکتا ہے؟ جو ایک نیو سائٹ آ رہی ہے، جو ایک نیو بزنس آ رہا ہے، اس سے SEO کی ضرورت ہے. اور دن میں کتنی سائٹس لائیو ہو رہی ہیں، کتنے بزنسز آ رہے ہیں، ان کے SEO کی ضرورت ہے. بلاگنگ کسی بھی ٹاپک پہ، کیا لوگ گوگل پہ سرچ کرنا بند کر دیں گے؟ کبھی بھی نہیں بند کریں گے. ہر ایک ٹاپک سرچ ہو رہا ہے. ایسے ٹاپکس ہیں جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. آپ تھوڑا سا اگر ان چیزوں پہ سوچیں تو. اور بلاگنگ کا سکوپ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا. اب تک کی یہ میری سٹیٹمنٹ ہے کہ بھئی اب تک جو میرا ایکسپیرینس ہے، جتنے میں نے چیزیں دیکھیں، تو بلاگنگ جلد ختم ہونے والی چیز نہیں ہے. اس میں بہت زیادہ سکوپ ہے، بہت زیادہ اس میں ارننگ بھی ہے. لیکن بلاگنگ میں ایک اور چیز میں کہنا چاہوں گی کہ بلاگنگ ٹائم ٹیکنگ ہے. یہ کنسسٹنسی مانگتی ہے آپ سے کہ آپ اس پہ پراپر کام کرو. آپ اپنے بلاگس پہ تقریباً 6 مہینے 1 سال کام کرو. ہمارے جو بچے آتے ہیں نا، ان کا میاں والی والے کے ساتھ جو میرا ایکسپیرینس رہا ہے نا، ایک تو انویسٹمنٹ کا ایشو ہوتا ہے. دوسرا ان کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں ہمیں کوئی کرننگ چاہیے. دیکھو اگر آپ شارٹ کٹ ڈھونڈو گے، آپ آسان طریقے ڈھونڈو گے، جتنی سپیڈ سے جاؤ گے نا اس سے ڈبل سپیڈ سے آپ واپس بھی آؤ گے. تو اس چیز کو آپ مائنڈ میں رکھیں. دوسرا، آپ انویسٹمنٹ کیوں نہیں کر سکتے آن لائن فیلڈ میں؟ جب آپ نے اپنی ایجوکیشن پہ اتنا انویسٹ کیا ہے، آپ اتنے لاکھوں میں لگا کے بیٹھے اور ابھی اس میں آپ نے کچھ بھی نہیں کمایا، 1 روپیہ نہیں کما رہے آپ، تو آپ اس میں کیوں نہیں رسک لیتے؟ آپ انٹرویو کے لیے جاتے ہو، PPSC کا ٹیسٹ دیتے ہو، وہاں پر ٹیسٹ کی آپ جو ہے وہ فی دے رہے ہوتے ہو، آنے جانے کا خرچہ ہوتا ہے آپ کا، دھکے الگ سے آپ کے ہوتے ہیں، تو وہ سب آپ کر سکتے ہو. تو یہاں پر آپ جو ہے کچھ انویسٹ کیوں نہیں کرتے؟ جہاں پر آپ لاکھوں میں کمانے کی بات کر رہے ہو، ڈالرز میں کمانے کی بات کر رہے ہو، تو آپ یہاں پر انویسٹمنٹ کیوں نہیں کر سکتے؟ ایون آپ تھوڑی سی اپنی پاکٹ منی ہی سیو کر لو نا، اتنی انویسٹمنٹ بھی بلاگنگ میں کافی ہے. اور ساتھ میں اگر بلاگنگ اور SEO کی اسکلز آپ فریلانسنگ میں لے کے جائیں تو آپ اپنی انویسٹمنٹ بہت ایزیلی وہاں سے نکال سکتے ہیں. اور میرے خیال میں اب جیسا کہ میم نے آپ کو بتایا، کسی بھی چیز کا جو ہے اسکوپ ختم نہیں ہوتا، خود بنانا پڑتا ہے.
تو امید ہے آپ لوگ یہ بات جو ہے جان چکے ہوں گے. اگر آپ فری لانسنگ یا SEO اینڈ بلاگنگ یا کسی بھی اسکل میں جاتے ہیں تو آپ کو ہارڈ ورکنگ کرنی ہوگی اس اسکل کے اوپر. کم سے کم 6 منتھ 1 ایئر کام کرنے کے بعد ہی آپ کو آؤٹ کم ملے گی. اور کچھ انویسٹمنٹ جو ہوتی ہیں کسی بھی اسکلز میں, جیسا کہ ایز اے ڈیزائنر میں آپ کو بتاؤں تو مجھے گھر میں پہلے ایک سسٹم چاہیے اچھا جس پر میں بیٹھ کے ڈیزائننگ کر سکوں. SEO اینڈ بلاگنگ اگر میں کرتا ہوں تو میرے پاس ٹولز خریدنے کے پیسے ہونے چاہیے. ڈفرینٹ ویب سائٹ پر جب میں ڈومینز خریدوں گا میرے پاس پیسے ہونے چاہیے. تو یہ چیزیں ہیں, یہ چیزیں آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے, تبھی آپ ایک اچھے فری لانسر بن سکتے ہیں اور آپ فری لانسنگ میں سروائیو کر سکتے ہیں. اور لاسٹ میں ایک دفعہ پھر میم کا شکریہ بھی ادا کروں گا. ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کہ جیسے میم ہم آپ سے پڑھتے بھی تھے اور لاسٹ میں آپ ہمیں ہمیشہ کی طرح ایک اچھا میسیج دیتی تھی, تو آج میرے ساتھ میرے ویورز بھی ہیں, تو آپ اپنی طرف سے ایک اچھا میسیج ایز اے فری لانسر ایز اے ٹیچر دینا چاہیں تو آپ دے سکتی ہیں, اور ہمارے ویورز جو ہے وہ اس کو سننا چاہیں گے. اچھا, سب سے پہلے تو میرا میسیج یہ ہوگا پیرنٹس کے لیے کہ آپ نا پلیز اپنی بچیوں پہ ٹرسٹ کریں. آپ ان کو باہر نکالیں, آپ انہیں کرنے دیں کام, انہیں اپنا کریئر بنانے دیں. وہ آپ کا نام روشن کریں گے آپ کے بیٹوں سے بھی زیادہ. یہ نہیں کریں کہ کون بیٹا ہے کون بیٹی ہے, ایکول رکھیں سب کو. ایک بار انہیں ایک موقع تو دیں آپ. اگر وہ اس میں نہیں کرتی کام تو پھر آپ کا جو دل کرے وہ ڈیسیجن لیں. اور لڑکیوں کے لیے میرا یہ ہوگا کہ اگر آپ کو موقع مل رہا ہے, آپ کے پیرنٹس آپ پہ ٹرسٹ کر رہے ہیں, وہ آپ کو پڑھنے کے لیے بھیج رہے ہیں, تو آپ پلیز اس پڑھائی پہ ہی توجہ دیں. آپ ان کو جو ہے فخر محسوس کروائیں. جس دن میرے ابو نے مجھے کہا تھا نا کہ مجھے اپنی بیٹی پہ فخر ہے, یقین کریں میں کہتی ہوں اس سے بڑی بات میرے لیے چاہے جتنی بھی میری کامیابیاں ہیں نا, وہ میری سب سے بڑی کامیابی تھی جس دن میرے ابو نے مجھے کہا تھا کہ بھائی مجھے اپنی بیٹی پہ فخر ہے. تو آپ بھی جب آپ کو اپنے پیرنٹس سے یہ چیز سننے کو ملے گی تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے آپ کو کتنی خوشی ہوگی. جو بھائی ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ اپنی بہنوں کو سپورٹ کریں, ان کے لیے آپ جو ہے نا آسانیاں پیدا کریں. وہ صرف آپ لوگوں کے کام کرنے کے لیے نہیں ہے کہ بھئی کام کر دو, پانی لے آؤ, کھانا بنا دو. ٹھیک ہے ان کی رسپانسبلٹی ہے, وہ آپ کو بالکل آپ کی خدمت کریں, لیکن آپ ان کو تھوڑا سا سپورٹ بھی کرو. ان کی بھی لائف ہے, ان کو اپنا کریئر بنانے دو, ان کے کریئر کی رکاوٹ آپ نہ بنیں. وہ کم سے کم آپ وہ یہ فخر سے کہیں کہ بھئی میرے بھائی نے میرے لیے یہ کیا. آپ لوگ جو ہیں ان کے لیے تھوڑے سے سٹرگل کریں, اور بچیاں جو ہیں وہ خود محنت کریں. اگر آپ کو اپرچونٹی نہیں ملی تو خود بنائیں, زیادہ محنت کر لیں. اور اس کے علاوہ ایک اور سب سے بڑا جو مسئلہ حسیب جہاں پر فیس کرنا پڑتا ہے بچیوں کو, وہ فیس بک کا ہے کہ بھئی ہمیں فیس بک الاؤ نہیں ہے. تو کوئی مسئلہ نہیں, آپ اپنے نام سے نہ بناؤ, آپ بھائی کے نام سے بنا لو, آپ اپنے ابو کے نام سے بنا لو, ان کی DP یوز کر لو. آپ جو ہے وہ ایز اے فیمیل بات نہ کرو, وہاں ایز اے میل بات کر لو. آپ نے کلائنٹ سے کام ہی لینا ہے نا, کون سی آپ نے وہاں پر گپیں لگانی ہے. اور یہ غلط کانسیپٹ ہے کہ کلائنٹ سے بات کرنا کوئی گناہ ہو گیا یا کوئی گپیں لگا رہا ہے. ہر بندہ اپنے کام کی بات کر رہا ہوتا ہے, اور آپ کو آپ کی تربیت پہ بھروسہ ہونا چاہیے. آپ ان کی تربیت ہی ایسے کریں اور کہ انہیں اپنی لیمٹس کا پتہ ہو, تو وہ اپنے جو ہے کسی بھی میل فیملی ممبر کے نام پہ ID بنا کے اپنا کام کنٹینیو کر سکتے ہیں. اور فیس بک پہ بہت زیادہ کام ہے. فائبر افیکٹ تو بعد کی چیزیں ہیں, ان پہ تو تھوڑا سا آپ کو ٹریننگ کے بعد جانا پڑے گا. فیس بک پہ تو کوئی بھی کنٹینیو کر سکتا ہے. وہاں پر آپ گھر بیٹھ کے, اگر آپ نہیں آ سکتی ٹریننگ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہاں پر بیٹھ کے ایزیلی جو ہے وہ سٹارٹ کر سکتے ہیں. تو جو فیملی ممبرز ہیں وہ ڈیفینیٹلی آپ کو سپورٹ کریں گے جب آپ اچھا ارن کرنے لگیں گے. اس سے پہلے آپ کو جو ہے نا بہت ساری باتیں سننی پڑیں گی, اور آپ نے ان پہ دل چھوٹا نہیں کرنا. آپ نے بس یہ سوچ لینا ہے کہ اب میں نے کر کے دکھانا ہے, اور انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے. جی تھینک یو سو مچ میم, آپ نے کافی سارا ٹائم دیا, اور امید ہے ہمارے جو دیکھنے والے ویورز ہوں گے, ہماری مائیں بہنیں اور جتنے بگینرز اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں, اسپیشلی SEO اینڈ بلاگنگ کے حوالے سے جتنے بھی کویسچنس تھے, ہم نے سارے ایسپیکٹس کو کور کیا ہے. اور امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اس ویڈیو کو ان اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں جن کا اسپیشلی اپنی فیملیز میں یہی ایشوز ہوتے ہیں کہ ان کو فیمیلز کو باہر نہیں جانے دیا جاتا, یا ان کے پاس سکلز آ جاتی ہیں, ان کو پریکٹیکلی ورک نہیں کرنے دیا جاتا, اور ان جیسے مسائل کا سامنا انہیں جو ہے کرنا پڑتا ہے. تو امید کرتا ہوں آپ جو ہے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے. چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. ملتے ہیں اسی طرح کے کسی نیکسٹ پلے لسٹ میں, نئے پوڈ کاسٹ میں, نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اور میں مقدس کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں. اللہ حافظ.